सरकार जिंदा है, जिंदा पाकिस्तान। इमरान खान, इमरान खान। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। हमारा आजादी, पुलिस भी होगी आजादी, क्या फिर भी कहोगे आजादी, क्या फिर भी डरोगे आजादी, ये हक हमारा आजादी, हक छीन के ले गए आजादी, आजादी, आजादी। बेशुमार, बेशुमार, इमरान तेरे जानवर, बेशुमार, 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 बेशुमार। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, आजादी। मेरा बाप भी देगा आजादी, मेरा बाप भी देगा आजादी, मेरा बाप भी देगा आजादी, मेरा भी देगा। Humanity, bir kaldı araban devam et. Böyle kamçı. زمون اصل مسئله ندی حکومت ندا، زمون اصل مسئله ندی نظام ندا. اگر نظام در ملک خود کو 1947 کی آزاد کو خدا علی وحنا سماجا قوم کوشش کی، سماجا عوام کوشش کی اون در نظام اثر نکو، اون کرپشن ختم نکو، اون شدسکو ختم نکو، اون در دادی के कारकुनों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो इस मुश्किल वक्त में, इतनी कलील वक्त में यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। इसके साथ ही मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ बहैसियत कारकुन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कि ये जो PDM की हुकूमत जुल्म के बाज़ार गर्म कर रखा है, जिस तरह से इतनी ये जो ورا من احتجاج نشته، احتجاج باندې پابندي وکړه او دا دې چې کوم او دوه تصویران موجود